ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن کے اوپر کیا کیا مصیبتیں آئیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر
इस कदर सब्र इस कदामत की। तो मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी बना लिया, अपना नबी चुन लिया, मुंतखब कर लिया, और अल्लाह तबारक व तआला ने अपना वही जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतारा, इक्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ये तीसरे पारे की सूरह है, सूरह का नाम सूरह अलक है। अल्लाह तबारक व तआला इस सूरह के तहत से अल्लाह तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहम्मद से नबी बना लिया, और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त से हो गए नबी, हो गए मोहम्मद से नबी हो गए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने नबी बनाया, और अल्लाह ताला ने जब अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही नाजिल की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल, आप लोगों को दावत दें कि वो जितने बुतों की इबादत करते हैं वो सारी चीज़ों को छोड़कर मेरी इबादत करें। तो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पाते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को जमा किया। जमा करने के बाद फरमाया कि ऐ मक्का वालों, ऐ कुरैश वालों, तुम लोग सारे के सारे लोग ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ दो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, कि शायद तुम कामयाब हो जाओ। यानी ये जितने माबूदान बातिला है, यानी जितने माबूद हैं, जितने तुम इलाह बना लिए हो, ये आसमान का रब है, ये जमीन का रब है, ये समुद्र का रब है, ये हवा का रब है, इस तरह के जितने भी मामले बना चुके हो, ये सारे के सारे बातिल है, ये सारे के सारे चीज बेकार है, तुम्हें कुछ नफा और नुकसान नहीं दे सकता है। एक काम करो, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, यानी एक अल्लाह को अपना माबूद, अपना रब मान लो, इसी में कामयाबी है, शायद कि तुम अल्लाह तबारक व तआला के पास कामयाब हो जाओगे। लोगों ने जब ये बात सुना, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दावत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये बात निकलना था, कि लोगों ने सब परेशान हो गए, सारे लोग परेशान हैरान रह गए कि हम 360 बुतों को मानते हैं, 360 रब मानते हैं, 360 हमारे मददगार मानते हैं, कि ये हमारी मदद करते हैं, और ये कह रहा है कि एक अल्लाह जो है जो मदद करने वाला है। हजरत रहा मुश्किल पूछा, हर जगह मदद करने वाला कोई, ये कैसा हो सकता है? तो लिहाजा इतने जाहिलाना अरब वाले थे, कुफार मुश्रिकीन मक्का वाले, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात, इस दावत को कबूल नहीं किया, और कहने लगे हैं मोहम्मद, हम ये 360 बुतों को मानते हैं, फिर भी हमारा काम सही नहीं बनता, कभी हमारा काम अधूरा हो जाता है, कभी मेरा काम ही सही नहीं बनता, और तुम कह रहे हो कि अल्लाह को मान लो, ये कैसा हो सकता है? हालांकि यही कुफार मुश्रिकीन, यही अल्लाह तबारक व तआला की इनकार करने वाले, जब समुद्रों में जब इनकी कश्तियां जाती तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर भरोसा करते थे कि यही हमें इस कश्ती, इस समुद्र से निजात देने वाला है, यही यही वो रब है जो हमें इस समुद्र से सही सलामत निकालने वाला है। लेकिन उसके बावजूद समुद्र से उतर, कश्ती से उतरते हुए, समुद्र को पार करते हुए, एकाएक अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमानी करते जाते हैं और अपने माबूदों की तरफ फिर जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इसी बात को बताने के लिए, इसी चीज को बताने के लिए कि अल्लाह तबारक व तआला मददगार है, वही मुश्किल कुशा है, वही हाजत रवा है, उसके अलावा कोई तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देते गए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या मुसीबतें परेशानियां आई वो बताता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों को मेरी इबादत की तरफ लाए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ताइफ वालों को दावत दिया कि ऐ ताइफ वालों, तुम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो, वही तुम्हारा माबूद है, वही आसमान और जमीन का रब है, उसी ने आसमान और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया, वही तो रब है जो आसमान और जमीन के दरमियान जो सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने ही पैदा किया है। और यहीं तक नहीं, तुम माँ के पेट में रहते हो, वो सारी चीजें, जो सारी मुसीबतें, जो सारी शक्लें, वही रब है जो तुमको अच्छी तरह से सर्व शुरत में बनाया और तुमको इस दुनिया में पैदा किया, तुम उसकी इबादत करो। तो ताइफ वालों ने क्या जवाब दिया? ताइफ वालों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या सुलूक किया? मेरे भाइयों, अगर आज का इस दौर का अगर कोई इंसान होता तो जिंदगी में फिर कभी उस मुल्क को, उस इलाके की तरफ नहीं देखता। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बान जाओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर मारा गया, अल्लाह के रसूल के ऊपर इतने पत्थर और चप्पलें बारिश की गई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म कहीं भी नजर नहीं आ रहा था, खून से लुथपुथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कभी रद्द नहीं होती। अल्लाह
علیہ وسلم جب طائف والوں نے مارا, طائف والوں نے اتنا برا سلوک کیا ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, کہ اللہ کے رسول کبھی بد دعا کہ کوئی لفظ نکالے نہیں میرے بھائی, کبھی اس طرح کی بات نہیں. فرشتے آئے پہاڑوں کے فرشتے, آسمان سے فرشتے آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں اجازت دیجیے ان طائف والوں کی دونوں پہاڑوں کے درمیان میں کچل دوں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا نبی جی, اس لیے اللہ تعالیٰ فرمایا اللہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ الحمد للہ رب العالمین کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام جہانوں کا رب ہے, اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے تمام لوگوں کے لیے رحمت بن کر آئے. ایک ماں اپنے بیٹے یا اپنی بیٹی سے جس طرح محبت کرتی اس سے کئی زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے اپنے امتیوں یعنی اس دنیا کے تمام لوگوں سے محبت کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ گوارا نہیں کرتے تھے کہ طائف والوں کو ان فرشتے یہ جو فرشتے ہیں ان کو دو پہاڑوں کے درمیان کچل کر مار ڈالے, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا نہیں کرتے. کیا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو جواب دے رہے کہ اے فرشتے اگر یہ لوگ ایمان نہیں لائے تو کیا ہوا, ان لوگوں نے میرے ساتھ اگر برا سلوک کیا تو کیا ہوا, میں یہ ساری چیزوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں. ان کے نسل جو ہے ان کے جو آنے والے اولاد ہیں وہ ضرور ایمان لائیں, ضرور ایمان لائیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب تھا. اسی طرح جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبیلہ اپنے خاندان والوں کو دعوت دیا کھانے کھانے کی دعوت دینے کے بعد فرمایا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو, اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے, تو چنانچہ لوگوں نے برا بھلا کہتے کہتے سب وہاں سے نکل گئے کہ اسی لیے تم نے مجھے بیان کرایا تھا. اسی طرح جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے اور یا صباح کا آواز دیے یعنی ہائے صبح تمہاری صبح بیکار ہوا ہے, یہ عرب کے لیے بہت خطرناک جملہ ہوتا ہے. جب کوئی ملک کسی کے اوپر حملہ کرنے والا رہتا ہے جب یہ آواز لگائے جاتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کے اوپر چل کر جب یہ آواز لگایا تو سارے کے سارے مکہ والے نے آ کر پہنچا اور جو نہیں پہنچ پائے وہ اپنے غلاموں کو بھیجا اور فرمایا کہ تاکہ دیکھو محمد کیا کہنے چاہ رہا ہے, محمد کس طرف لاتا ہے. تو چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لوگوں سے کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے بہت بڑی بھاری لشکر ہے جو تم لوگوں کو مارنا چاہتا ہے, تم لوگوں کو پہاڑ کو تو برباد کرنا چاہتا ہے, کیا تم میری اس بات کو قبول کرو گے, اس بات کو تم سچا مانو گے؟ تو تمام مکہ والوں نے تمام دشمن تمام ساتھی تمام کے تمام لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کو ہمیشہ سچا پایا, ہم لوگوں نے آپ کو ہمیشہ سچ بولتے ہوئے پایا, ضرور ہم یقین کریں گے کہ آپ بالکل سچ بات کر رہے ہیں. اسی طرح فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اگر تم لوگ جس کی عبادت کر رہے ہو اگر تم اس کی عبادت کرتے ہوئے اگر مر گئے تو تم سارے کے سارے لوگ جہنم میں جاؤ گے, تو کیا تم اس بات پہ یقین کرتے ہو؟ تو لوگوں نے انکار کیا کہ ہم یہ ساری عبادت کر رہے ہیں, یہ اللہ کی بیٹیاں یہ اللہ کی بیٹے, یہ ہمیں کیسے جہنم میں لے جائے گا؟ تو چنانچہ لوگوں نے برا بھلا جواب دیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ تمہارا ہاتھ پاؤں بیکار ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ برداشت نہیں ہوا, اللہ تعالیٰ نے قرآن ساتویں آسمان کے اوپر سے عرش الٰہی سے اللہ تعالیٰ نے سورۃ لہب کے آیت نازل کر دیا جو ابو لہب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بدعا کی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بدعا دیے تھے کہ تمہارا ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائے, تمہارا تم ہلاک تو برباد ہو جائے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب, قیامت تک پڑھنے والا ہر کوئی پڑھتا رہے گا اور تلاوت کرتا رہے کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائیں گے. اور ان کی بیوی جو لکڑیاں ڈھو ڈھو کر لاتی تھی اور جنگلوں سے کانٹے لا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بچھائے کرتی تھی, وہ سارے کے سارے کوئی کام آنے والے ہیں اور سارے کے سارے لوگ ہلاکت سے برباد ہو جائیں گے ابو لہب کے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کے ساتھ برا سلوک کیے نہیں کیے. اب آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اسی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کافروں نے وار کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول کو دو خنزرے بھی ہاں لگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت جو دانت مبارک وہ بھی شہید ہوئی اسی جنگ احد میں. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے ہم تک دین اسلام کو پہنچانے کے لیے ہم سبوں کو جہنم کی گڑھ جو ہم لوگ جہنم کی گڑھے تک پہنچ گئے تھے ان سارے لوگوں کو جہنم کی گڑھوں سے بچانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ خیبر میں زہر کھلایا گیا تھا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نماز پڑھ رہے تھے مکہ میں, جب مکہ میں نماز پڑھے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اونٹ کی اوجڑی آپ کے اوپر لدا دیا گیا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر
जगह था, वहां मीटिंग हुई क्या था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहम्मद को नाउज़ बिल्लाह जो कत्ल करेगा उसको सुर्ख ऊंट इनाम दिया जाए। यानी हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत पहुंचाने के लिए सारे के सारे हरबे लगा दिए, सारे तरीके लगा दिए। जो अल्लाह तबारक व तआला मदद जिसका मदद अल्लाह तआला करे फिर उसका कोई काम अच्छा नहीं होता। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो उनके ऊपर ईमान लाए, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी माने, उन सारे लोगों को और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे लोगों के ऊपर खाना पीना पानी उनकी सारी चीजें बंद कर दिया। इसलिए वो कि सिर्फ एक अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह के अलावा तुम किसी से मत मांगो। वही है जो तुमको पैदा किया और फिर मारेगा और फिर जिंदा करेगा। इसी बात की पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अपने कौम वाले को जालिम बादशाह के पास भी रखा था। उन्होंने भी कहा था ना रब्बुल आलमीन मैं भी अल्लाह हूं, मैं बड़ा अल्लाह। तो बहरहाल हम ये जानने चाहिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कितनी तकलीफें की और सारी तकलीफें झेल कर हम तक इस्लाम पहुँचा और हम उस इस्लाम को कैसे यूज कर रहे हैं और हम उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा कहाँ तक करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अतानी फकत अता अल्लाह वो मन असानी फकत असा अल्लाह। जो मेरी नाफरमानी करे, जिस दुनिया भर के कोई भी आदमी चाहे किसी धर्म के भी मानने वाले हो, कोई भी इंसान छोटा हो या बड़ा, अमीर हो या गरीब, अगर मेरा नफरमान अगर मेरी बात को नहीं मानोगे, अगर मेरा नाफरमानी करोगे तो गोया कि तुम अल्लाह की नाफरमानी करो, मेरा नाफरमानी नहीं बल्कि अल्लाह की। और जो मेरी इत्तिबा करोगे मेरे बातों को मानोगे तो गोया कि अल्लाह अखबार को तारे बात को मानोगे। और एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में से कोई भी मोमिन उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक कि तुम सारे के सारे लोग अपने माँ बाप भाभी बहन बच्चे सारे के सारे लोगों से अपने अहवाल में से सबसे ज्यादा मुझसे मोहब्बत लेकर तो उस वक्त तक तुम मोमिन नहीं हो सकता। क्या वाकई में तुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं? अल्लाह के रसूल हमारे लिए इतना तकलीफ गालियां सुने मारा खाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए क्या क्या मुसीबत तकलीफें नहीं जी, साल दो साल की ये खाने उनके ऊपर बंद कर दिया गया, न इनके पास पानी जाना न इनके पास खाना जाना, बच्चे बच्चे ऐसे रो रहे थे कि तूफान मक्का भी सुनते थे लेकिन कभी रहम नहीं किए इसी इस्लाम के लिए। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इरशाद है जो आखिरी वक्त फरमाया अल्लाह के रसूल उसको भी हम अदा नहीं करें। इसी तरह सहाबिया सहाबा और सहाबियात भी इसी दिन इस्लाम के लिए हमारे लिए हमारे तक दीन इस्लाम को सही पहुंचाने के लिए वो लोग भी बहुत मुसीबत और तकलीफों से गुजरना पड़ा। हज़रत ज़ुहैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊपर दोनों आंखों में एक गर्म लोहा करके उसके आंखों में डाल दिया गया, उनकी आंखों की किनारी चल गया। मक्का वालों ने क्या फरमाया, जो बड़े बड़े सरदार थे बड़े बड़े लोग थे उन लोगों ने कहा कि हमारी जो माबूदों हैं जो माबूदा है इन माबूदों को नहीं मानने की वजह से तुम्हारा आंख चला गया, तुम्हारे आंख रोशित है। उन्होंने क्या फरमाया, वल्लाह ये अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से हुआ है, अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो मेरे आंख की रोशनी फिर लौटा सकता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके आंख की बसारत उसके आंख की बिनाई अल्लाह तबारक व तआला ने लौटा दिया। इसी तरह खफा बिन अर्द एक सहाबी जलील उद्दत सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा है, उनके ऊपर जब वो ईमान लाए जब ईमान से मारामार हुए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा इकराम के ऊपर जालिमों ने इस कदर उसके ऊपर जुल्म किया कि जब कोयला जलता था यानी लोहार वो लोहार लोहार में काम करते थे तो लोहार लोहार जब जैसे आग जलाता है तो कोयला जिस तरह आग हो जाता लाल हो जाता वो आग हजरत खफाफ बिन अर्द के पीठ पर फेंक दिया गया और वो आग इस तरह जलता क्या खफाफ बिन अर्द की जो चर्बी जो वो पिघल कर उस आग को फेंक दिया। इसी तरह बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस सहाबे कराम को कौन नहीं जानता, फेमस सहाबे कराम जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआसर किरात पर आए, उनको कुफार मक्का ने काफिरों ने हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो काले के महीने में कड़ी धूप में बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रेतीली जमीन यहाँ यानी कि जहाँ खाली रेती ही रहती ऐसी जगहों में हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खाली बदन यानी जिस्म में एक कपड़ा भी नहीं और ऐसी जगहों में हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेटा कर और उनके लेटाने तक यहीं तक वो सब नहीं छोड़ते थे बल्कि बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सीने के ऊपर भारी भारी भरकम पत्थर रख कर कहते थे कि तुम अपने अपने दीन से फिर जाओ, मोहम्मद के दीन को छोड़ दो और अपने बाप दादाओं के दीन
लेकिन बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने अपने रब को पहचान लिया। अपना रब जो आसमान और जमीन का पैदा करने वाला है, वो सारे माबूदों को छोड़कर जो अपने रब को पहचान लिया था, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला उस मौके पर फरमा देता है, अल्लाह अल्लाह यानी अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, वही देने वाला है, वही लेने वाला है, वही मारने वाला है, वही जिलाने वाला है, वही अल्लाह तबारक व तआला जो मुझे इस इम्तिहान ले रहा है। यानी बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने भी अपने दीन इस्लाम को नहीं छोड़ा। इसी तरह सहाबा किराम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतबे हुआ करते थे, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वाले होते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से सिर्फ निकलने में जितना ले सहाबा किराम फौरन उस काम को करते थे। लेकिन आज उसी उम्मत की, आज उसी नबी को मानने वाले, उसी कुरान को मानने वाले आज न जाने कितने बुराइयां करते, अल्लाह और उसके रसूल की कितने नाफरमानियां कर देते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो, नहीं हो सकते जब तक कि तुम एक दूसरे को अपने हाथ पांव से सुकून ना दो। यानी तकलीफ दोगे उस वक्त तक तुम मोमिन नहीं होगे। तकलीफ देना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अगर तुम किसी को तकलीफ दोगे तो कभी मोमिन नहीं हो सकते। आज उसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानने वाले, उसी कुरान को मानने वाले आज हम हजारों लोगों को तकलीफ देते हैं, चाहे किसी भी तरीके से हो, हाथ से हो या जुबान से हो, किसी तरीके से अगर हम किसी को तकलीफ दे रहे हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक में मोमिन नहीं हो सकते। हमारी तरह सहाबा इकराम नहीं होते थे, सहाबा इकराम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे होते थे। सहाबा इकराम उस अल्लाह एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के गली से गुजर रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र एक घर जो बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा घर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा देखा मस्जिद का डिजाइन था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह घर बहुत बेहतरीन अच्छे है, लेकिन क्या ही अच्छा होता कि इसमें मस्जिद का थोड़ा सा डिजाइन नहीं होता तो अच्छा होता। जब सहाबा इकराम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो चंद सहाबा इकराम थे, चुनांचे सहाबा इकराम ने उस घर वाले को, उस घर वाले जो घर वाले थे, जो सहाबा, जो सहाबा का घर था, उस तक ये बात पहुंचा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा ये पसंद नहीं किया कि इसमें जो मस्जिद का डिजाइन है ये नहीं रहता तो अच्छा था। जब वो सहाबा के पास ये बात पहुंची तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनते ही वो सहाबा अपने घर के तमाम घर को तोड़ दिया और फरमाया कि मेरे नबी की नज़र, अगर मेरे नबी के अगर थोड़ा सा खराब नजर मेरे घर में अगर पड़ जाए तो मैं उस घर को रखना पसंद नहीं करता, सारा घर तोड़ के बेकार करता है। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार अंगूठी पहने थे तो सहाबा इकराम भी अंगूठी पहन लिए, सारे के सारे सहाबा इकराम पहन लिए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाल कर फेंक दिया, सारे सहाबा इकराम ने निकाल कर फेंक दिया। इसी तरह एक सहाबा इकराम, एक सहाबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा सोने की अंगूठी पहने हुए थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा सोने की अंगूठी, देख ली अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके हाथ की उंगली से निकाल कर फेंक दिया और फरमाया कि मर्द के लिए जायज नहीं कि वो सोना की अंगूठी पहने। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अंगूठी निकाल कर फेंक दिया और अल्लाह के रसूल वहां से चले गए। सहाबा इकराम ने फरमाया कि यह अंगूठी उठा लो और अपने घर के किसी माँ बहन को दे दो, औरतों के लिए जायज है, मर्दों के लिए जायज नहीं है, लेकिन औरतों के लिए जायज है, तुम अपने औरतों में से किसी को दे दो। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस सहाबा पे कुर्बान जाओ, वो क्या फरमाते क्या मेरे नबी की नजर, मेरे नबी की गजब की नजर अगर जिस चीज पे पड़ जाए मैं उसको अपने घर वाले किसी को देने की दूर की बात, मैं उसकी तरफ देखना भी गवारा नहीं करता हूँ। चुनांचे वो सहाबा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंगूठी निकाल कर फेंक देते उस अंगूठी को उठाया भी था। इसी तरह मदीना में एक सहाबा थे जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, उसका नाम जुलेबीब है, फरमाते क्या जुलेबीब क्या तुम शादी नहीं करोगे, और वो सहाबा कैसे थे, तुम बिल्कुल काला कलर का जुलेबीब और मदीना के खूबसूरत लड़की, सबसे खूबसूरत लड़की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जुलेबीब को उसके घर में, उसके घर की तरफ भेजा और फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है कि आप अपनी बेटी के निकाह, पहले यह फरमाया कि मेरी आपकी बेटी मेरे साथ निकाह कर दी। उनके घर वाले ने जब सुना कि जुलेबीब मेरी बेटी से शादी करना चाहता है, उनके घर वाले ने फरमाया कि जुलेबीब अगर
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ، پھر وہ فرماتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. چنانچہ وہ لڑکی جو پردے کے اندر رہتی ہے، گھر کے اندر رہتی ہے، جب وہ سنتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، تو وہ اللہ کی آواز دیتی کہ میرا ابا اور میری ماں، یہ نکاح کرنے والے آدمی کو مت دیکھ، دیکھنا ہے تو اس ہستی کو دیکھ جنہوں نے اس پیغام کو بھیجا. چنانچہ وہ لڑکی جو مدینہ کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی، حضرت جلیبیب سے شادی کرتی ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آتے ہی وہ فرما برداری کرتے ہیں. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کرنا تمام امت محمدیہ کے تمام لوگوں کے اوپر فرض ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ماننا ضروری ہے، جیسا کہ ایک انسان کو زندہ رہنا، کھانا پینا، اس کے لیے جتنا ضروری ہے اتنا ضروری انسان کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو ماننا ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اذا سألک عبادی عنی قریب فإنی اجیب دعوۃ الدعانی، کہ میں تم لوگوں کی جو تم لوگ دعا کرتے ہو وہ ساری دعاؤں کو میں قبول کرتا ہوں، اور قبول نہیں کرتا ہوں بلکہ دیتا ہوں. لیکن لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں تابع داری نہیں کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر اس میں بھروسہ نہیں کرتے. لوگ نہ جانے کیسے کیسے لوگوں کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں جو زندہ میں کسی کا مدد نہیں کر پایا. آج دیکھ لیے طاہر القادری جو امریکہ کے کسی ہاسپٹل میں ابھی ایڈمٹ ہے، اس کا علاج چل رہا، اب اس کا مزار ابھی سے تیار ہو گیا، اب وہ مرنے کے بعد کیا کرے گا، ابھی زندہ ہے، اپنی طبیعت صحیح نہیں کر پا رہا، بیماری میں مبتلا، پریشان حال ہے، لیکن اپنی پریشانی کو دور نہیں کر سکتا. اب یہ مر جائے گا، مرنے کے بعد کیا کرے گا، زندہ لوگوں کو مدد کرے گا، کسی کو بیٹی دے گا، کسی کو بیٹا عطا کرے گا، یہی طاہر القادری. اسی طرح ہمارے کتنے مسلمان بھائی، نہ جانے اللہ رحم کرے ان کی حفاظت کرے، آج غیر قوم جو اپنے اللہ پر اللہ نہیں مانتے، ایک ہماری جیسے آدمیوں پر اللہ مانتے، ان لوگوں کی طرح آج مسلمان بھی پھر اس کے اس کے دروں میں جا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچاتے ہیں ہمارے. ارے زندہ میں یہ لوگ کچھ بھی کسی کے لیے نہیں کر پائے تو مردے کو مرنے کے بعد کیسے ان کی طاقت آئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتباع کرنا، یعنی اللہ کی باتوں کو ماننا بہت ضروری ہے. آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کو ہی مانتے ہیں، نہ جانے کتنے باباؤں کے پاس جا کے اپنا جھولی اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم اس سے مانگو میں دوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہاں تک کہ تم اپنے جوتے کا جو دھاگا ہے جو جس کو تم باندھتے ہو، تم وہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو. کسی غیر کے آگے مت پھیلا وہاں، کسی غیر کے آگے اپنا سر مت جھکاؤ. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ہمارے باپ کو جب پیدا کیا، بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمام آسمان کے اوپر ساری چیزوں کو سجدہ کرا دیا انسان کے پاس، کہ انسان دیکھو تم کتنا معزز ہو، کتنے اچھے ہو کہ سارے کے سارے چیز تمہارے آگے سجدہ کر رہا ہے، اور تم کسی کے آگے سجدہ مت کرو، کرنا ہے تو صرف میرے آگے سجدہ کیا. تو بہرحال یہ انسان کو اللہ کے آگے سجدہ کرنا چاہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من مات لا یشرک باللہ شیئاً دخل الجنہ ومن مات یشرک باللہ شیئاً دخل النار. جو شخص مر گیا اس حال میں تو وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا تھا کہ بابا تم بیٹا دو، تم بیٹی دو، یا ہماری پریشانی اس پریشانی کو بچا لو، اس طرح کی اگر کوئی بات کرتا اور اسی حالت میں اگر وہ مر گیا، اگر وہ توبہ نہیں کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ جہنم میں جائے گا. اور اسی طرح جو شخص مر گیا اس حال میں تو وہ اللہ تبارک و